वालेकुम मजीद साहब। मजीद साहब जिंदाबाद। आगे चलो आगे आगे आइए जुनेद भाई। ऊपर जो पहले रखा था हाँ वही है ना। सफिया वगैरह आएंगे। सफिया में फोन किया क्या हम रास्ते में काफी देर से रास्ते में पता शेख वगैरह भी आ रहे हैं। ऐसा तो मेरा नहीं है। हाँ आज अभी तो नहीं गए इधर। अच्छा रात में हो सकता है। हाँ क्या हाल है? हाँ माशाल्लाह माशाल्लाह। साहब से कि वो तशरीफ लाएं और आयत रब्बानी की सआदत हासिल करें। मौलाना अब्दुल सत्तार नूरी साहब। والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم. جزاک اللہ. اور اب میں ہمارے سندھ کونسل کے سینئر کارکن، سینئر رہنما اور سکھر کی جانی پہچانی شخصیت جناب زاہد رفیق صاحب سے درخواست کروں گا کہ وہ تشریف لائیں اور مہمانوں کو خوش آمدید کریں اور اپنے خیالات کا اظہار بھی کریں. یہاں کون سا مائک لگا ہے سر؟ وہیں سے بولیں. میں نے کہا ہے میرے کو لگا لیکن ان کا جذبہ ہے. جی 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 کی آواز میں بڑی آپ دیکھیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. واجب الاحترام جناب عبدالمجید پٹھان صاحب، چیئرمین پاکستان زندہ باد پیپلز آرگنائزیشن پاکستان رجسٹرڈ، جناب سلیم چاندیو صاحب کراچی ڈویژن کے ہیڈ اور سکھر ڈویژن کے صدر جناب اطہر محمود راجپوت صاحب، سکھر ڈسٹرکٹ کے صدر جناب محمد جنید شیخ صاحب، جنرل سیکریٹری سندھ سلیم حبیب صاحب، جوائنٹ سیکریٹری سندھ جناب نبی بخش دانیجو صاحب، جوائنٹ سیکریٹری سندھ ممبر سندھ کونسل امداد علی کلور صاحب، اور تمام خواتین حضرات السلام علیکم. گھر آئے مہمانوں کو خوش آمدید کہنا رسم دنیا بھی ہے، رسم تقاضا بھی. میں یہ رسم محض نبھانا ہی نہیں بلکہ دل کی گہرائیوں کے ساتھ وادی بران کے اس خوبصورت شہر سکھر میں اپنے قائد جناب مجید پٹھان صاحب کو خوش آمدید کہتا ہوں. یہ ولولہ انگیز کارکنان عہدیداران ہمیشہ آپ کی آواز پر لبیک کرتے ہوئے دکھی انسانیت کی خدمت کے جذبے میں صفحے اول میں پیش ہیں، چاہے وہ شراب کی تباہ کاریاں ہوں، چاہے وہ مظلوم لوگوں کو، غریب لوگوں کو راشن کی تقسیم کا سلسلہ ہو، وہ اس میں پیش رہتے ہیں. بلکہ یہی نہیں، رائے عامہ جو پاکستان آرمی کے خلاف لوگ بکواس کرتے ہیں، پاکستان زندہ باد کے اراکین اس کا اپنے
सोशल मीडिया पोस्ट पर उसका मुँह तोड़ जवाब भी देते हैं, क्योंकि हम जुड़े हुए हैं इंसानियत की खिदमत के साथ साथ पाकिस्तान आर्मी के साथ। ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा, वो आखिरी बात जो हमारा मोटो है कि पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। जाहिद साहब, कौन कहता है कि आप बीमार हैं? आप तो माशाल्लाह सेहतमंद हैं, माशाल्लाह। अल्लाह ताला आपको तंदुरुस्ती के साथ देर सलामत रखे। आप भी इतनी आवाज़ निकालें जी, आप भी इतनी आवाज़ निकालें। मेरी इतनी आवाज़ नहीं निकलती। अब मैं जनाब जॉइंट सेक्रेटरी से जनाब नबी बख्श दानिश साहब से दरख्वास्त करूँगा कि वो स्टेज पर तशरीफ लाएं और अपने ख्यालात पेश करें। जनाब नबी बख्श दानिश। चेयरमैन साहब हैं वो ना चंदा लेते हैं और ना जो है वो अपने मेम्बरान पे अपने अहदेदारान पे नोट डालते हैं। यही वजह है कि हमारी की मेंबरशिप जो है वो दिन दोगुनी और रात चौगुनी तरक्की करती जा रही है और मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह आइंदा भी ये चंदे वाला सिलसिला जो है बहुत सारे दोस्तों ने ये राय भी दी, मीटिंग्स में बैठते हैं, गपशप होती है, तो वो कहते हैं कि मेंबरशिप होनी चाहिए, माहाना फीस होनी चाहिए, सालाना फीस होनी चाहिए, या किसी प्रोग्राम हो तो उसके लिए कोई कंट्रीब्यूशन होना चाहिए। लेकिन वजीर साहब उसके लिए सख्ती से मना करते हैं कि ऐसा कुछ नहीं, हमें ऐसा कुछ नहीं करना, जो कुछ होगा हमें हमारे मुअज़्ज़िज़ मेहमान कराची डिवीज़न के प्रेसिडेंट सलीम चांडियो साहब भी यहाँ तशरीफ़ रखते हैं, तो उनसे दरख्वास्त करूँगा कि बड़ी दूर से सफ़र करके आएँ, उनके ख्यालात के इज़हार भी करें ताकि हम उनके ख्यालात से मुतासिर रहें। सैयद सलीमुद्दीन नदीम साहब, राजपूत साहब,
तरह बाकी जो दीगर तफसीलात हैं साहब आपको बताएंगे और जिस तरह के हमारे दीगर अहदेदारान ने आपको बताया कि हमारी तंजीम में कोई मकासद नहीं है, ना हम किसी के मुखालिफ हैं, ना किसी के दोस्त हैं, हमारे अपने एक सिर्फ और सिर्फ बकाया इंसानी उसकी बहबूद के लिए हम यहाँ काम कर रहे हैं। और मैं आप लोगों का शुक्रगुजार हूँ कि आप यहाँ तशरीफ लाए। बाकी दीगर बात में आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। और इससे पहले कि मैं चेयरमैन साहब को खिताब दूँ, सिंध के जनरल सेक्रेटरी जनाब सलीम मुनीब साहब से दरख्वास्त करूँगा कि वो तशरीफ लाएँ और तमाम तारीफें मेरे परवरदिगार के लिए है जो हम सबका पालनहार है, और उसी की मखलूक की भलाई के लिए हम लोग इस कोशिश में है कि किसी तरह हमसे भी वो काम हो जाए जिससे मेरा रब हमसे राज़ी हो जाए। और उसी सिलसिले को जारी व सारी रखने के लिए मुख्तलिफ तंजीमों को एक प्लेटफार्म पे सोशल वर्कर्स के तौर पर इनको इकट्ठा किया जाता है। पाकिस्तान जिंदाबाद पीपल ऑर्गेनाइजेशन PZPO ऐसा ही एक नाम है जिसका बुनियादी मकसद ही यही है कि इंसानियत की खिदमत की जाए। और इस इंसानियत की खिदमत का बेड़ा हमारे अब्दुल मजीद प्रकाश साहब ने आज से तकरीबन 4 साल पहले हमारे साथ मिलकर पाकिस्तान जिंदाबाद पीपल ऑर्गेनाइजेशन की बुनियाद रखी। हम अल्हम्दुलिल्लाह पहले दिन से उनके साथ काम कर रहे हैं और हमेशा हमने मजीद साहब को इसी तरह देखा कि वो अपने काम जो है वो गरीब और इंसानियत की हमदर्दी और उनकी खिदमत करने में लगे रहते हैं। और बार बार जब भी हमें पैगाम आता है, एक तो ये है कि पाकिस्तान से मोहब्बत, पाक फौज से वफादारी, इस वतन से वफादारी और साथ यहाँ की जो अवाम है उसकी खिदमत करना। सर जी कुछ तजावीज़ है मेरे ज़हन में, अगर आप हज़रात मुझे मौका दिया है तो मैं चाहता हूँ कि इस मौके का फ़ायदा उठाते हुए और जब हमारे तमाम अहदेदारान यहाँ मौजूद हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे तमाम अहदेदारान अपनी अपनी कैपेसिटी में बेहतरीन काम कर रहे हैं, मैं उन सब को मुबारकबाद भी पेश करता हूँ और उनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो अपनी ज़ाती मसरूफियात में से वक्त निकाल कर इंसानियत की खिदमत के लिए काम कर रहे हैं और PZPO का नाम इज़्ज़त में और उसके वक़ार में इजाफे का बाइस बन रहे हैं। लेकिन अभी ऐसा है कि अभी हमें मज़ीद उसमें और काम करने की ज़रूरत है, और वो ये है कि हमारे यहाँ जो ख़वातीन हैं उनमें बहुत हमने देखा है उनमें ताकत है और वो बहुत ज़्यादा काम करती हैं और ज़रूरत भी इस वक्त आबादी के लिहाज से भी उनका इजाफा है। तो हमारी ख़वातीन की जो ऑर्गेनाइजेशन है वो कहीं कहीं मुकम्मल नहीं है, तो हमें चाहिए कि हम फौरी तौर पर इसकी जिम्मेदारी सक्कर डिवीज़न के प्रेसिडेंट और सक्कर डिस्ट्रिक्ट के प्रेसिडेंट हमारे जो है ये उनके ऊपर हम कहते हैं कि वो मिलकर तो जो है वो इस ऑर्गेनाइजेशन को मुकम्मल करें, ताकि हम ख़वातीन से जो है वो ज़्यादा काम लें। वो आवाम से ज़्यादा टच में रहती हैं, उनको लोगों के मसाइल का ज़्यादा पता होता है बनिस्बत हम मर्दों के। तो मुझे उम्मीद है कि मेरे ये दोनों जो है वो प्रेसिडेंट जो डिस्ट्रिक्ट के और डिवीज़न के प्रेसिडेंट हैं वो इस मामले में गौर करते हुए इसको जो है यकीनन मजबूत करेंगे। जहाँ जहाँ हमारी तंजीम जिस तरह खैरपुर में अगर नहीं है या अगर रोड़ी में या पन्नू आखिर में कहीं हमारी जो है वो ख़वातीन की तंजीम नहीं है या सक्खर में कुछ और यूथ की हमारे पास गुंजाइश बहुत सारी है, तो हमें इस बात के लिए मज़ीद जो है थोड़ी सी आपकी रहनुमाई और इजाज़त की ज़रूरत होगी कि हम जो है वो नौजवानों का यूथ का भी प्लेटफार्म इसको तैयार करें। इसमें कुछ ताजिर की पहले तंजीम हमारे पास मौजूद थी जो आज नहीं है, तो हम इसको आगे लेकर और इसको सब मिल बैठ कर मशवरे से इस काम को मुकम्मल करें। मुझे उम्मीद है कि अगर हम सब इसी तरह अपनी तंजीम साजी पर तवज्जो देकर और PZPO के प्लेटफार्म को आगे लेकर चलेंगे तो इंशाअल्लाह ताला लोगों की ज़्यादा खिदमत होगी और तंजीम का नाम ज़्यादा बुलंद होगा। आप तमाम दोस्तों का बहुत शुक्रिया। मैं आप तमाम लोगों सलीम चांडियो साहब को खुशामदीद कहता हूँ कि आप आए सक्खर, और हमारा सक्खर आप देखें यहाँ सारे ही लोग प्यार करने वाले लोग हैं। आप हमारे लोगों की इस वक्त प्रेजेंस देखेंगे, ये वर्किंग डे इसमें इतने लोग मौजूद हैं। आगा इफ्तिखार साहब, डॉक्टर साहब आप आए हैं, आपको भी हम खुशामदीद कहते हैं। आप भी अपने वक्त में से वक्त निकाल कर आए। हमारे पास जितनी हमने बातें की है उससे बहुत ज़्यादा अच्छी बहुत खूबसूरत बातें रिजवान समद साहब कर सकते हैं, लेकिन हमने उनको अभी तक मौका नहीं दिया। मैं चाहूँगा कि उन्हें भी कुछ अल्फाज के लिए मौका दिया जाए और हम चाहते हैं कि इनकी सलाहियतों से फ़ायदा उठाएं। आप तमाम दोस्तों का बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदाबाद।
ख़वातीन की तरफ निशानदेही की है। तो सबसे पहले तो मैं हमारी आज की तकरीब में सक्कर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज़ के साबिक प्रेसिडेंट अब्दुल फत्ताह शेख साहब तशरीफ लाए, उनको खुशामदीद कहते हैं। और सलीम हबीब साहब ने बहुत अच्छी निशानदेही की है ख़वातीन की, क्योंकि ये अच्छी तरह जानते हैं कि ख़वातीन के सामने किसी की नहीं चलती। मैं बात करूँगा हमारे सेक्टर लोड़ी तहसील की प्रेसिडेंट रायला यूसुफ से कि वो तशरीफ लाएँ और उनके हालात में जानते हैं। मुझे अप्रिशिएट ना करें, मेरे साथ आई हुई है कुछ लेडीज़, वो आपको अप्रिशिएट करेंगी। सर को बहुत तजस्सुस था इनको मिलने का सर आपके साथ, और आपकी टीम को देखा और आपको देख रहे हैं। अभी तो खुशी की बात ये है कि आप हमारे सामने वो भी बैठी हुई हैं, और बहुत बहुत शुक्रिया। डॉक्टर लवली साहब आ गया। आजा आजा। ಓಕೆ ಅವು ಆಡ್ದಾಗ ಹೋಯ್ತು ಏನೇ ಬರೀ ಸೈನ್ ಬರೀ ओके दिया था नहीं थोड़ा दिया था को मिट्टी में मिला देते हैं। यही मिट्टी हो अगर अपने वतन की मिट्टी, इसकी हुर्मत के लिए जान लुटा देते हैं। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात,
آج کل تنظیمیں تو بے تحاشا کام کر رہی ہیں، فلاحی تنظیمیں بھی ہیں، رفاہی تنظیمیں بھی ہیں، سیاسی تنظیمیں بھی ہیں، ادبی تنظیمیں بھی ہیں، بے شمار مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والی تنظیمیں ہیں، مگر PZPO کی اس میں کوئی شک نہیں کہ اس کی اپنی ایک انفرادیت ہے، اس کی ایک اپنی نمایاں حیثیت ہے، اور وہ حیثیت یہ ہے کہ یہ میں مجید پٹھان صاحب کو بھی اس دن کہہ رہا تھا کہ ان جیسی شخصیت کے لوگ وہ دوریاں جو عوام اور اداروں میں پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، یہ برج کا کام کرنے والی شخصیت ہیں کہ ان اداروں کو اور ان عوام کو ملانے والی شخصیت کا اگر کوئی نام ہے تو وہ نام ہے عبدالمجید پٹھان۔ تو میری گزارش یہ ہے کہ تمام اپنے ساتھیوں سے، اپنی بہنوں سے، اپنے بھائیوں سے، اپنے بزرگوں سے، اپنے بچوں سے کہ آئیے ہم مل کر یہ عہد کریں کہ اس وقت پاکستان جس انتہائی مشکل صورتحال سے گزر رہا ہے، اس میں ضرورت ہے کہ ہم سب مل کر اپنے آپ کو ان پھولوں کے گلدستے کی طرح اپنے آپ کو پیش کریں تاکہ پاکستان کے پھولوں میں محبت کا بٹوارا ہو اور نفرت کا بٹوارا ہو۔ میں جس ایک چیز کی کمی محسوس کر رہا ہوں، الحمدللہ یہاں پر بزرگ بھی ہیں، یہاں پر خواتین بھی ہیں، یہاں پر سب لوگ ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ PZPO میں اگر کسی چیز کی ابھی ضرورت ہے تو وہ ضرورت ہے PZPO یوتھ ونگ کی، کیونکہ جو کام وہ جوان کر سکتے ہیں، نوجوان کر سکتے ہیں، وہ شاید ہم اور آپ مل کر بھی 10 لوگ وہ کام نہ کر سکیں جو ایک آج کا نوجوان کر سکتا ہے، کیونکہ وہ سوشل میڈیا پر بھی اس کو عبور حاصل ہے، اس کو تمام شعبہ زندگی پہ اس کی گہری نظر ہے، وہ پڑھتا بھی ہے، وہ دیکھتا بھی ہے، وہ سمجھتا بھی ہے، وہ ہم سے زیادہ باشعور بھی ہے۔ تو یہ میری ایک گزارش ہے، اور وقت زیادہ نہیں لوں گا کیونکہ اور ہمارے مجید پٹھان صاحب یہاں موجود ہیں، تو صرف ایک شعر پہ اپنی بات ختم کروں گا۔ ہم اپنی جان کے دشمن کو اپنی جان کہتے ہیں، ہم اپنی جان کے دشمن کو اپنی جان کہتے ہیں، محبت کی اسی دھرتی کو پاکستان کہتے ہیں۔ جو آنکھوں سے دکھائی دے اسے کہتے ہیں روشنی، جو کانوں سے دکھائی دے اسے طوفان کہتے ہیں، جو کرتا ہے گزشتہ 60 برسوں سے دلوں پہ راج لوگوں کے، اسے ایک نام کو ہم عبدالمجید پٹھان کہتے خان سمد صاحب کا تو کوئی ثانی نہیں ہے تقریر میں، گفتار میں، تو انہوں نے مطلب کہا کہ میرے لیے جو خاص بیان ہے تو مجھے اکبر الآبادی کا ایک شعر یاد آ گیا، ازرائے تفنن، کہ جو اس قائل ہو اس کو ملتی ہے لیا، ہر کسی کے نصیب میں ملنے کی معذرت ہوتی ہے۔ میں ساری شخصیات ایسی بیٹھی ہوئی ہے، دل چاہتا ہے کہ سب کو سنا جائے اور سب کو موقع دیا جائے کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائیں اور اپنے اپنے خیالات کا اظہار کریں اور اپنے مؤثر اور محبوب قائد کے لیے اپنی محبت کا اظہار کریں، لیکن وقت کی تنگی کے سبب میں سکھر چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹریز کے سابق صدر عبدالفتاح شیخ صاحب سے درخواست کروں گا کہ وہ چند کلمات تشریف لائیں یہاں پر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جناب عبدالمجید پٹھان صاحب عبدالعزیز شخصیت سکھر کی ماشاءاللہ اور صحیح کے ساتھ آئے ہوئے جتنے بھی عہدیداران ہیں PZPO کے اور سکھر کے بھی جتنے عہدیداران اور سائڈ سے جتنے بھی اسلام سے صحیح کی ٹیم یہاں پر آئی ہے، سب کو سکھر میں خوش آمدید۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ سر سکھر عبدالمجید پٹھان صاحب اور سکھر کا آپس میں ایک بڑا گہرا تعلق ہے اور ماشاءاللہ صحیح نے دلوں میں اپنی جگہ بنائی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ ایسا کوئی ماضی کے 2-4 ڈیکیڈس میں کوئی ایسا بیوروکریٹ جو یہاں پر خدمات اپنی انجام دے کر گیا ہو اور اس کے ساتھ سکھر کے لوگوں کی
माशाल्लाह एफिलिएशन मैंने कभी नहीं देखी जितनी अब्दुल मजीद साहब के साथ हमारे सक्खर के लोगों की एफिलिएशन है। और साईं की तारीफ में क्या करूँ कि वाकई ताल्लुक़ रखने के लिए सिर्फ एक साइड से ताल्लुक़ नहीं रखा जाता, हमेशा जो है वो जो है दोनों तरफ से जो है वो ताल्लुक़ होता है। तो साईं के पास हम जब कराची जाते हैं तो सक्खर वालों के लिए अपने दस्तरखान और अपने सारे जो है बिल्कुल इतना करते हैं कि साईं की जो है हमारे दिलों के अंदर बड़ी जो है वो दिल के अंदर मोहब्बत है और साईं भी इतना ही सक्खर वालों को चाहते हैं। और सक्खर के बाद साईं ने सियासी कैरियर में कदम रखना चाहा और उसके बाद फिर ये दीगर रोटियों की खिदमत जो कर रहे हैं लोगों के साथ जो है और जितना कम्युनिकेशन गैप है वाकई जिस तरह इरफान साहब ने बताया कि ऐसे इदारों के दरमियान और लोगों के दरमियान कुछ ज़्यादा ही गैप को ख़त्म करने के लिए साईं ग्रुप पार्टनर कर रहे हैं। और जो साईं NGOs का काम कर रहे हैं कि हर मौसम में कोई ना कोई डिज़ास्टर होता है तो साईं जो है वो फ्रंट लाइन के ऊपर जाकर लोगों की खिदमत करते हैं। और इसके अलावा भी साईं की बड़ी खिदमत है माशाल्लाह जो कि इस वक्त असम लेवल और पाकिस्तान लेवल पर साईं कर रहे हैं। और साईं को माशाल्लाह बड़ा अप्रिशिएट करते हैं और साईं की टीम को भी जो साईं की बड़ी खुद भी बड़े डेडिकेटेड हैं और साईं की टीम भी बड़ी डेडिकेटेड है और जो अपने काम के साथ लॉयल है माशाल्लाह और जिस पर काम कर रही है उसमें अलहमदुलिल्लाह साईं की टीम का एहसास मैं नहीं हूँ और साईं की एक्टिविटीज़ के बारे में और साईं की टीम के साथ मुझे खुला हुआ है और साईं की एक एक चीज़ का मुझे बखूबी इल्म है कि जिस तरीके से जो एक्टिविटीज़ करते हैं हम आपको यकीन दिलाते हैं सक्खर वाले हमेशा आपके साथ थे और रहेंगे इंशाअल्लाह। आप कहेंगे हर वक्त जो है वो रहेंगे इंशाअल्लाह। थैंक यू वेरी मच। अस्सलाम वालेकुम। सक्खर में या सक्खर के अलावा मुल्क भर में कहीं भी अफसरान आते जाते रहते हैं और ब्यूरोक्रेसी का आपको पता है कि उनके गर्दन में सरिया होता है, वो किसी से सही तरह बात करना भी पसंद नहीं करते, मिलना भी पसंद नहीं करते। लेकिन अब्दुल मजीद पठान साहब की ये खासियत थी जब ये DCO रहे सक्खर में, तो इन्होंने जो सक्खर के लिए खिदमत पेश की, जो काम इन्होंने किए, जिस लगन से किए, जिस जुर्रत और बहादुरी से किए, आज यही वजह है कि सक्खर के शहरी इनको याद रखते हैं, इनका एहतराम करते हैं, इनसे मोहब्बत करते हैं और इनकी PO का हिस्सा भी हैं। और मैं समझता हूँ कि सक्खर मजीद पठान साहब का अपना शहर हो गया और सक्खर के शहरी मजीद साहब के अपने हो गए। कुछ बातें मजीद साहब के लिए हमने रखी हैं कि वो आएंगे यहाँ पे हम मीटिंग करेंगे और कुछ बहुत सारे मामला हैं जिस PO को और बेहतर अंदाज में चलाने के लिए मुशावरत करेंगे। तो वो मीटिंग का प्रोसीजर में बाद में हम करेंगे प्रोसेस उसको। लेकिन अब मैं आपके सामने दावत दे रहा हूँ PO के चेयरमैन और हमारे हरदिल अजीज़ रहनुमा, बहुत ही प्यारी शख्सियत जनाब अब्दुल मजीद पठान साहब को तशरीफ़ लाएँ और अपना ऐलान किया। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। मेरे प्यारे बहन भाइयों और PO के साथियों, PO के आप मुख्तलिफ अहदेदार भी हैं, लेवल पे है, कोई लेवल पे है, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे है, कोई लेडीज़ विंग में है, कोई हमारे उलमा कमेटी में है, कोई लायंस विंग के हैं, कुछ हमारे दोस्त जो हमारे दावत पे पता शेख साहब जैसे लोग आए हैं, मैं सबको वेलकम कहता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। ये 4 साल पहले मैंने एक गुलदस्ता बनाया और उस गुलदस्ते में मुख्तलिफ फूल डाले। उसमें कोई चमेली का था, कोई मोती का था, कोई गुलाब का था, कोई कमल का था, कोई ये एक इतना खूबसूरत गुलदस्ता मैंने बनाया 4 साल पहले और आज उसकी खुशबू जो है पूरे पाकिस्तान में महक रही है। और वो गुलदस्ता क्या है? वो गुलदस्ता ये है कि कोई क्रिश्चियन है, कोई हिंदू है, कोई महाजर है, कोई पठान है, कोई सिंधी है,
کوئی شیعہ ہے, کوئی سنی ہے. تو اس سارے گلدستوں میں میں نے سب کو پڑھ لیا کہ یہ گلدستہ جو ہے خوشبو دے گا اور یہ انسانیت کی خدمت کرے گا, اور یہ انسانیت کی خدمت مسلسل 4 سال سے کر رہا ہے. آپ دیکھیں پہلا ہم نے اس کا اجلاس کراچی میں اس کی بنیاد ڈالی, اور بنیاد بھی ہم نے 27 رمضان کو ڈالی, جس میں پاکستان بنا تھا اور بابرکت مہینہ ہے. اور اس میں ہم نے 700 فیملیوں کو کورنگی میں راشن تقسیم کیا. وہ راشن تقسیم کر کے پھر ہم نے افطار کیا گرین کلر میں. ہم 32-33 لوگ تھے اور اس کی ہم نے بنیاد ڈالی, اور ماشاءاللہ آج جو ہے تقریباً میرے خیال میں 1200 کے قریب ہمارے عہدیدار ہیں پاکستان میں. اور 4 سال ہی مسلسل کووڈ ہو, سیلاب ہو, رمضان شریف ہو, کڑی سردیاں ہوں, تو ہماری کوشش ہے رمضان کا مہینہ ہو یا ویسے بھی کسی نے پرسنل لیول پہ کوئی رابطہ کیا اور اس کا جینوئن کیس میں نے دیکھا, یہ محترمہ صحیح بول رہی ہیں, اس کی بچی واقعی سیریس بیمار ہے یا ان کے ابو بیمار ہیں یا یہ ہے, تو پرسنل لیول پہ بھی میں نے ان کا نمبر منگایا جیز کیش کا, جیز اکاؤنٹ کا, اور میں نے ان کو پیسے اسی ٹائم میں نے کہا کہ آپ صرف 10 منٹ انتظار کریں, یہ پیسے آپ کے پاس آ رہے ہیں. جب ان کے پاس پیسے پہنچ گئے تو خوشی تو ہوگی نا. ایک آدمی, غریب آدمی جب اس پوزیشن میں نہ ہو کہ وہ علاج کرا سکے یا بچوں کی کتابیں لے سکے, یہ میں اپنی پرسنل لیول پہ میں نے اسٹارٹ کیا. اور آج الحمدللہ میری فیملی اور میرے نمازی ساتھی جو میرے ساتھ وہاں پر نماز پڑھتے ہیں, وہ میرا اس فنڈنگ کا حصہ ہے. 1-2 میرے ساتھی ہیں, ایک محترمہ ہے لندن میں ہے, ایک ہمارے ساتھی ہیں کینیڈا میں ہیں سعید صاحب, محترمہ شیراز صاحب لندن میں ہیں, اور 1-2 دوست ہمارے امریکہ میں اور سعودیہ میں بھی ہیں. وہ بھی تھوڑے پیسے خاص طور رمضانوں وغیرہ میں بھیج دیتے ہیں. تو وہ پیسے ملا کے اتنے پیسے ہو جاتے ہیں, اس لیے پیسے زیادہ ہو جاتے ہیں کہ اس میں برکت ہوتی ہے. وہ پتہ نہیں چلتا, وہ 5 لاکھ کے 50 لاکھ بن جاتے ہیں, 50 لاکھ کا 1.25 کروڑ بن جاتا ہے. بلیو کریں کووڈ میں ہم نے 1.25 کروڑ روپے کا کچا پکا راشن دیا. ہم نے اپنی لیول پہ, ہم نہ کوئی گورنمنٹ ہے, ہم نہ کوئی ہم کسی سے 1 روپیہ ڈونیشن لیتے ہیں. کبھی میں نے آواز نہیں لگا PZPO کو والوں کو کہ 100 روپیہ جمع کرو. لیکن اللہ تعالیٰ اتنی برکت ڈالتا ہے, اتنی برکت ڈالتا ہے کہ سبحان اللہ. یہ اللہ تعالیٰ بھی کہتا ہے میرے ساتھ تجارت کرو. وہ تجارت میں نے شروع کی اور وہ تجارت جاری ہے جب تک میری زندگی ہے, جاری رہے گی. اس کے بعد یہ PZPO جو ہے آپ لوگ چلائیں گے, اور یہ انشاءاللہ تا قیامت چلتی رہے گی, کیونکہ اس کی بنیاد ہی جو ہے نا وہ سچ حق پہ ہے. اور اس گلدستے کی خوشبو یہ بھی ہے کہ اس میں ہمارے قریشی صاحب جیسے بزرگ بھی ہیں, ظاہر رشید صاحب جیسے بزرگ بھی ہیں, اور جنید و ذیشان جیسے نوجوان بھی. یہ بڑا زبردست سلسلہ ہے. اور بڑی اچھی بات کی اختر صاحب نے کہ ینگ لوگوں کو اب اس کو فرنٹ پہ زیادہ لایا جائے, اور انشاءاللہ ینگ فرنٹ پہ ینگ لوگوں کو لایا جائے گا. وہی اس ملک کی تقدیر بدلنے کی پوزیشن میں ہے. ہم تو اب صرف باتیں کر سکتے ہیں یا تھوڑا بہت گائیڈ ان کو کر سکتے ہیں, لیکن اب وہ ماشاءاللہ وہ اس پوزیشن میں ہیں کہ وہ تبدیلی لا سکیں. میں اب جو دیکھ رہا ہوں وہ سیکھ کر رہا ہوں کہ وہ جس طرف جا رہے ہیں. اور میں آپ کو بتاؤں نیو جنریشن بڑی پڑھی لکھی ہے, وہ تھوڑی بات پہ گوگل پہ چلی جاتی ہے, ہر چیز سرچ کر لیتی ہے. ہم جو سوچ بھی نہیں سکتے وہ اس نقطے پہ پہنچ جاتی ہے, اور ہر دنیا کا ان کو پتہ ہے کہ آج اکانومی کس ملک کی کہاں جا رہی ہے, کون سا ملک اکنامیکل کہاں جا رہا ہے, سیاسی طور پہ کیا ہلچل ہو رہی ہے, کیا انٹرنیشنل افیئرس میں تبدیلیاں ہو رہی ہیں, کیا جو ہے
منافقت ہو رہی ہے، منافقت بھی بہت ضروری ہے مجھے دہرانا، کیونکہ تو ہم فلسطین کے ساتھ ہیں، ہم کشمیر کے ساتھ ہیں، بلکہ بعد ہم ان کا ساتھ دیں گے اور دیتے رہیں گے۔ کوئی بھی گورنمنٹ ہو، چاہے کوئی بھی طاقت ہو، ہم اس کے خلاف ہیں، ہم فلسطین اور کشمیر کے ساتھ ہیں، ہم اپنی عوام کے ساتھ ہیں، ہم غریب کے ساتھ ہیں۔ اور میں آپ کو کہتا ہوں کہ آپ بھی کسی بھی پارٹی میں ہو، کسی بھی اس میں ہو، تنظیم میں ہو، کہیں اگر ظلم ہوتا ہے اس گورنمنٹ کے خلاف بھی آواز اٹھائیں، تھانوں پہ پہنچ جائیں، پریس کلبوں پہ پہنچ جائیں۔ کوئی نہ دیکھیں یہ نواز شریف کی حکومت ہے، یہ عمران خان کی حکومت ہے، یہ شہباز شریف کی حکومت ہے، یہ مراد علی شاہ کی حکومت ہے۔ اب میں نہیں مانتا ان حکومتوں کو، جو انصاف کی بات کرے گا ہم اس کے ساتھ ہیں۔ یہ زندگی اسی طرح میری ختم ہونی ہے، سچ اور حق کے اوپر۔ اور میں ایک لائن دے کے جا رہا ہوں آپ لوگوں کو، میں نہیں کہوں گا لیکن آپ لوگوں کو انشاءاللہ۔ اس کے ساتھ ساتھ میری منگی بہن خیرپور سے آئی ہیں، ہماری عہدیدار بننا چاہ رہی ہیں۔ ہماری وہاں پر عہدیدار تھی زویا ملا صاحب، وہ بیچ میں کام نہیں کر رہی تھی، پھر ان کی تھوڑی سی ریپوٹیشن بھی مجھے پتہ چلی کہ وہ لوگوں سے پیسے مانگتی ہیں یہ وہ، تو میں نے ان کا یہاں سے کچھ جو میں بھیجتا تھا راشن وغیرہ وہ میں نے خیرپور کا بند کر دیا۔ سب جگہ میں نے بھیجا، اس دفعہ میں نے خیرپور کو بالکل ڈسکنیکٹ کر دیا۔ وجہ یہی تھی کہ میں نہیں چاہتا ہوں کہ یہ جو پیسہ ہے حق کا، یہ جو ہے غریب کے اس میں نہ جائے، اس کا چولہا نہ جلے اور آپ اپنے گھر کے چولہے جلائیں، یہ ذاتی والی بات ہے۔ تو منگی صاحبہ کو جو ہے صاحبہ کی جگہ میں پریزیڈنٹ خیرپور کرتا ہوں۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمارے سلیم صاحب نے بڑی اچھی سجیشن دی کہ ہمیں بیٹھنا چاہیے، کچھ تبدیلیاں لینی چاہیے، جو پوسٹیں ویکینٹ ہیں ہماری لیڈیز ونگ کی، ڈویژن لیول پہ یا ڈویژن لیول پہ، سندھ لیول پہ ان کو فلفل کیا جائے۔ اور اس کے لیے یہ میں آپ لوگوں کو ریکویسٹ کروں گا، سندھ لیول پہ بھی اور ڈویژن لیول پہ، پھر آپ ڈویژن والے ڈسٹرکٹ کے ساتھ میٹنگ کر لیں، جو بھی پوسٹیں خالی ہیں وہ آپ مجھے ریکمنڈ کریں اور ان کو میں آپ کے کہنے پہ ریکمنڈ کروں گا اور آپ کے کہنے پہ میں فلفل کروں گا، آپ کے کہنے پہ لوں گا۔ اور یوتھ ونگ کا میں انشاءاللہ ابھی میں کراچی پہنچ کے سب کو لیٹر لکھتا ہوں، اور یوتھ ونگ ہم جو ہے فوراً ہی ایکٹیویٹ کرتے ہیں پورے پاکستان میں۔ اور بڑی بات ہے کہ اس رمضان میں بھی ہم نے بلوچستان کو ہم نے بھولی، جعفر آباد، کوئٹہ اور گوادر اور ایک اور بھی جگہ ہے، وہاں پر ہمارا راشن ڈسٹریبیوٹ ہوا، ڈی جی خان میں ہوا، خانپور میں ہوا، راجن پور میں ہوا، سیلاب میں بھی ہم وہاں تک پہنچے۔ تو یہ ایک میرے خیال میں اتنی چھوٹی تنظیم ہونے کے باوجود ہم وہاں تک پہنچ رہے ہیں، یہ اللہ کی ہمارے اوپر بڑی مہربانی ہے۔ اور اگر ہم اسی طرح چلتے رہے، اللہ تعالیٰ ہمارے اوپر بہت مہربان ہے۔ یہ تنظیم بہت کچھ کر سکتی ہے، بہت کچھ کر سکتی ہے۔ یہ تنظیم جو ہے کافی حد تک آگے جا کے بہت کچھ کر سکتی ہے۔ اس میں پھر ہم اپنے دوستوں کو بھی آگے چل کے حصہ بنائیں گے، بزنس کمیونٹی کو، پورے پاکستان کی بزنس کمیونٹی کو آن بورڈ لیں گے، کہ تو میرے سب سے تعلقات ہیں، سکھر کی چیمبر ہو، حیدرآباد کراچی چیمبر وغیرہ، وہاں بھی میرے اپنے تعلقات اچھے ہیں اور اللہ کے احسان ہیں، لوگ میرے اوپر اعتماد بھی کرتے ہیں۔ یہ ایک بہت بڑی بات ہے، کریڈٹ ہے۔ تو اس میں ہم کو بھی آن بورڈ لیں گے، تو اس کو ہم اور اچھے طریقے سے فائنینشلی مضبوط کر کے اور اچھے طریقے سے چلائیں گے۔ اس میں ہم کمیٹیاں بنائیں گے، کمیٹیاں اس کو چلائیں گی، میں نہیں چلاؤں گا، کمیٹیاں چلائیں گی، مختلف ڈویژن میں کمیٹیاں ہوں گی۔ میں جو ہے اس میں پروپوزل لوں گا اور پروپوزل آپ ہی اپروو کریں گے، میں نہیں اپروو کروں گا، آپ ہی اپروو کریں گے۔ ہاں بہن، آپ کچھ بولنا چاہیں؟ ہاں جی، آئے گا سر، ان کی ذمہ داری میں لوں گی، میں ان کو لے کر آئی ہوں، انشاءاللہ کوئی آپ کو ہمارے سے شکایت کہنا چاہتی ہوں، میں خود اپنی غریبوں کی بہت مدد کرتی ہوں، کیونکہ مجھے غریبوں سے محبت ہے، کیونکہ کوئی معذور ہے، کوئی غریب ہے، کس کو گھر نہیں ہے، کس کو راشن نہیں ہے، میں خود اس کی مدد کرنا چاہتی ہوں۔ سر، جس وقت ان کی ڈسٹریبیوشن ہوگی تو ہم لوگ خود ہی ان کو لک اپ کرتے ہیں، ہم لوگ ان کے ساتھ ہوں۔ میرے کام سے آپ مایوس نہیں ہوں گے۔ بس یہ بہن آپ کو لائیں گے، انشاءاللہ یہ آپ کو گائڈ کریں گے، انشاءاللہ سر، ہم آپ کبھی شکایت نہیں دیں گے جب تک سر۔ آپ
सर ने देख कर फिर उनके साथ काम किया। नहीं नहीं, इंशाल्लाह आप मेरे काम से खुश हो जाएंगे। सर ये वो कह रही है मुझे ओहदा नहीं दे, मेरे साथ होती है ना ये, मेरे साथ होती है सर, कोई भी दे दे। और आखिर में मैं जो सक्खर के दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूँ, जिसमें हमारे डिवीजन के अहदेदार भी हैं, डिस्ट्रिक्ट के भी हैं, वीमेन विंग के भी हैं, और यहाँ की दायस उसके भी हैं, और हमारे फेडरल काउंसिल के मेंबर भी हैं, और सिंध लेवल के जॉइंट सेक्रेटरी हमारे हैं तारिफ साहब भी हैं, उसके साथ साथ सिंध लेवल के हमारे जनरल सेक्रेटरी सलीम हबीब साहब भी हैं, अतर बंदानी साहब की एडमिशन है, निशान हमेशा हमारे साथ चलता रहा है, बाबू मैर साहब वगैरह, अपना आरआई साहब का मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ, हमेशा अपने दिल खोल के उन्होंने अपने हाल वगैरह फ्री में हमें दिए हैं। फेजी साहब जो हैं हमारे प्यारे दोस्त हैं, पुराने साथी हैं, सच्चे साथी हैं, हमारे कलकोट के साथी आए हुए हैं माशाल्लाह, उनको मैं जो आलमगीर भी हैं, हमारे मलिक साहब भी हैं उनको, और मेरे ख्याल में घोटकी जो लॉ एंड ऑर्डर बड़ा ख़राब था, उन्होंने कहा था सर हम नहीं आ सकते, तो मैंने उनको रिक्वेस्ट की थी कि आप थोड़ी हिम्मत कर लें, इंशाल्लाह आज ही के दिन तो आप किडनैप नहीं होंगे। तो वो भी आए, मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ, बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ, उन्होंने अल्लाह के नाम पे निकल पड़े और इंशाल्लाह खैरियत से यहाँ भी पहुँचे हैं और खैरियत से अपने घर भी पहुँचेंगे, और इंशाल्लाह इसी तरह इसको PZPO की इस तंजीम को हम लेके आगे बढ़ेंगे, और इंशाल्लाह दिन रात चार चौधरी अल्लाह ताला इसको PZPO जिंदाबाद, PZPO जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, अब्दुल मजीद पठान साहब जिंदाबाद। मैं अब हमारे फैजी साहब जो हमेशा हमारे साथी रहे हैं, कोई बिजनेस कम्युनिटी की मीटिंगों में भी हमेशा साथी रहे हैं, और फिर आखिर में कोई दुआ कराया करते थे, तो मैं आज भी उन्हीं से रिक्वेस्ट करूँगा कि दुआए खैर अपने मुल्क के लिए, अपने फ़लस्तीन के लिए, अपने कश्मीर के लिए, अपने जो मजलूम हैं उनके लिए, जो परेशान हाल है परेशान हैं उनके लिए, जो बीमार हैं, बे औलाद हैं, हर किस्म की परेशानियाँ और हालात हैं, फैमिलियों में बच्चियाँ बैठे हैं, बेरोज़गार हैं, या शादियाँ नहीं हुई हैं, तो उसको ज़्यादा आप समझते हैं, इसको एलिबरेट करके सबको कवर करके एक बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की दुआ कराया जाए, जिसमें हमारे आंसू वैसा 2 मिनट हमारे सिंध की रवायत है कि अपने मेहमानों को हम अजरक और टोपी का तोहफा पेश करते हैं। तो सक्खर डिस्ट्रिक्ट के जनरल सेक्रेटरी हाफिज निशान साहब यहाँ तशरीफ लाएंगे और डॉक्टर इफ्तिखार साहब को अजरक और टोपी का तोहफा पेश करते हैं। बना रहे हैं सलीम भाई गए आपका मोबाइल डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट जनाब शेख साहब से दरख्वास्त करूँगा कि वो कराची डिवीजन के प्रेसिडेंट सलीम चैंडू साहब को अजरक और टोपी का तोहफा पेश करें। आदम की साहब कहाँ आए? और सिंध में जनरल सेक्रेटरी सलीम हबीब साहब से दरख्वास्त करूँगा कि वो चेयरमैन साहब को सिंधी टोपी और अजरक का तोहफा पेश करें। सलीम भाई इधर बाबा मुगल साहब साथी सच्चो मान
ओके ओके कंदकोट से आलमगीर साहब तशरीफ लाए, चेयरमैन साहब आ जाओ ओके सर सक्खर डिस्ट्रिक्ट सक्खर डिवीजन के प्रेसिडेंट अतर महमूद साहब चेयरमैन साहब को अजरक का तोहफा पेश करेंगे। जनाब अतर महमूद साहब। ओके सर मलिक सिकंदर साहब कंदपुर से आए हैं, वो भी ओके चेयरमैन साहब को अजरक का तोहफा पेश करेंगे। ओके आइए बेटा आप लोग हमारे नौजवान खिदमत से जा रहे हैं। ओके मिस नौशीन अपनी लेडीज विंग की तरफ से अजरक का तोहफा पेश करेंगी चेयरमैन साहब को। सही है फैजी साहब। ओके हमारी लेडीज विंग से हमारी मुबीना आपी अजरक का तोहफा पेश करेंगी सीनियर सिटीजन काउंसिल के हमारे जाहिद रफीक साहब को। जिन्हें हम बाबा बाबा एपीजेड बिल्कुल अल्लाह इनको सलामत रखे। मैं भी इधर देखें इधर से ये अभी एक इधर आ ओके। जाए फ्रंट पे सारे यूं एक मिनट क्यूब बना लेते हैं, दो और एक बना लेते हैं हम जॉइंट। ओके अभी है ना यही रहे, ये लोग भी आ जाएं आप लोग नजदीक। बाकी दोस्त आ जाए भाई। जब्बार सही अब्दुल जब्बार सुमरो साहब समद मेमन साहब आगे आ जाए। बाबू बाबू मार साहब आगे अच्छो सर